अस्सलाम वालेकुम अजीज बच्चों। हम जो सबक पढ़ रहे हैं अभी, एक क्लास इसकी हुई है श्री रामचंद्र जी। तो इसका बाकी मानदा हिस्सा आज हम इंशाल्लाह ख़त्म करेंगे, मुकम्मल करेंगे। तो जो अयोध्या, जिसका नाम आज अयोध्या कहते हैं उसको, तो अयोध्या को जो राजा था दशरथ, उसकी 3 बीवियाँ थी और 3 बीवियों के 4 लड़के थे। जो मंझली बीवी थी कैकी, तो वो चाहती थी कि जो बड़ी बीवी है उसका बेटा राम, जो राजपाट का, जो बादशाह बनने का हकदार था, वो राजा न बने। और एक बार जो उसने जान बचाई थी अपने शौहर की, राजा दशरथ की, उसके बदले में वो चाहती थी कि राम को जंगल भेज दिया जाए ताकि उसके अपने सगे बेटे के लिए राह हमवार हो जाए और वो बादशाह बने राजा दशरथ के बाद। तो क्योंकि राम जी जो थे बड़े ही नेक दिल थे, बड़ी फरमाबरदार थे, उनको हुक्म हो गया अपने वालिद की तरफ से, जब कैकी ने मजबूर किया अपने खामद को, राजा दशरथ को, कि वो राम जी को जंगल भेजे 14 साल के लिए। तो वो भी मजबूर हो गए और राम जी ने फौरन अपने बाप की हुक्म की तामील की और अयोध्या के लिए, इस बनवास के लिए निकला और अयोध्या को छोड़ा। तो उनके साथ उसकी बीवी सीता जी और उसका भाई लक्ष्मण भी निकले। यानी जो सीता, उसकी बीवी, और भाई लक्ष्मण जो था, उन्होंने कहा हम भी आप ही के साथ रहेंगे जंगल में, हम भी ये महल, ये शहन, ये ऐशो इशरत, ये सब कुछ छोड़ के आप ही के साथ आ रहे हैं जंगल। तो अब ये जंगल में रह रहे हैं 3 जनी, यानी राम, उसकी बीवी सीता और भाई लक्ष्मण, ये तीनों अब जंगल में रह रहे हैं। तो जंगल में रामचंद्र जी को बनवास गए अभी कुछ ही दिन हुए थे कि राजा दशरथ की वफात हो गई। अब भरत को राजगद्दी पर बैठने के लिए कहा गया, लेकिन वो चूंकि राम जी से बेपनाह मोहब्बत करते थे, इसलिए उन्होंने गद्दी पर बैठने से इनकार कर दिया। तो अभी रामचंद्र जी को, यानी राम जी को अभी जंगल गए हुए कुछ ही दिन हो गए थे, यानी कुछ ही दिन हुए थे और राजा दशरथ की वफात हो गई। राजा दशरथ इस दुनिया से चले गए, उनकी वफात हो गई। अब अगर रामचंद्र जी वहां पे होते महल में, तो उसको बादशाह बनना था। क्योंकि अब वहां पे वो मौजूद नहीं थे, तो रामचंद्र जी के बाद भरत का नंबर था। तो अब भरत को राजगद्दी पर बैठने के लिए कहा गया, यानी भरत को कहा गया कि तुम बादशाह बनने के हकदार हो, तुम राजगद्दी पर बैठो। लेकिन वो चूंकि रामचंद्र जी से बेपनाह मोहब्बत करते थे, इसलिए उन्होंने गद्दी पर बैठने से इनकार कर दिया। लेकिन वो अपने बड़े भाई रामचंद्र जी से हालांकि वो सौतेला भाई था, लेकिन मोहब्बत वो बेपनाह करता था अपने बड़े भाई से। दोनों भाइयों में आपस में बड़ी बेपनाह मोहब्बत थी। तो उसने कहा नहीं जी नहीं, इस राजगद्दी का हकदार रामचंद्र जी है, मैं इस पे नहीं बैठूंगा। और उसने बिल्कुल इनकार किया कि मैं बादशाह वगैरह नहीं बनूंगा। इसलिए उन्होंने गद्दी पर बैठने से इनकार कर दिया। वो रामचंद्र जी को ढूंढने निकल पड़े और उन्होंने क्या किया, वो रामचंद्र जी को जंगल में ढूंढने के लिए निकल पड़े। उन्होंने कहा कि मैं उन्हीं को बुला के, उन्हीं को वापस ला के, उन्हीं को राजगद्दी पे बिठाऊंगा। रामचंद्र जी अपने बाप का हुक्म पूरा करना चाहते थे, लेकिन रामचंद्र जी भी वादे के बड़े पक्के और सच्चे थे। उसने बाप से वादा किया था मैं 14 साल तक जंगल से वापस नहीं आऊंगा। तो रामचंद्र जी भी अपने बाप का हुक्म पूरा करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने भरत की फरमाइश ठुकरा दी। तो भरत जब पहुंचा अपने भाई रामचंद्र के पास जंगल, उसे पूरी कहानी सुनाई कि वालिद की वफात, यानी राजा दशरथ की वफात हो गई, आप इसके हकदार है, आप आके राजगद्दी संभालिए।
لیکن رام جی نے کہا نہیں جی، مجھے اپنے باپ سے کیا ہوا وعدہ پورا کرنا ہے، میں بالکل نہیں آؤں گا جب تک 14 سال ہو جائیں گے۔ تو اس لیے انہوں نے بھرت کی فرمائش ٹھکرا دی اور بھرت کو بالکل انکار کیا کہ میں واپس آنے والا نہیں ہوں، آپ جا کے جاؤ حکومت سنبھالو، اور اجودھیا واپس آنے سے انکار کر دیا۔ اور رام چندر جی نے بالکل انکار کیا کہ میں اجودھیا واپس نہیں آؤں گا تب تک جب تک نہ میرا بنواس ختم ہو جائے، جب تک نہ 14 سال ختم ہو جائے۔ بھرت کو مایوسی ہوئی۔ بھرت رام چندر جی کی کھڑاؤ اپنے ساتھ لائے اور انہیں گدی پر رکھ کر رام چندر جی کے نام سے راج کرنے لگے۔ تو بھرت کو بڑی مایوسی ہو گئی کہ یہ تو بڑی ناانصافی، بادشاہ اس کو بننا تھا، بننے میں جا رہا ہوں۔ اور وہ مایوس ہو کے جب لوٹا، لیکن اس نے کیا کیا، اس نے اپنے بڑے بھائی رام چندر جی کی کھڑاؤ اپنے ساتھ لائی، یعنی اس کے چپل کی جوتی، یا اس کے چپل کی نہیں، اس کے لکڑی کی جوتی، کھڑاؤ کہتے ہیں لکڑی کی جوتی یا لکڑی کی چپل کو، اس کی لکڑی کی وہ چپل یا جوتی وہ اپنے ساتھ لائی اس نے، بھرت نے۔ اور کیا کیا اس نے، بہت ہی اچھا طریقہ کیا، اس نے اپنے بڑے بھائی کی کھڑاؤ راج گدی پر رکھ کر اسی کے نام سے، یعنی رام چندر جی کے نام سے حکومت شروع کی، یعنی حکومت کا کاریہ سنبھالا، کام وغیرہ سنبھالا۔ ادھر رام چندر جی سیتا اور لکشمن کے ساتھ بنواس کے دن گزار رہے تھے۔ ادھر جنگل میں رام چندر جی بیوی سیتا کے ساتھ اور اپنے چھوٹے بھائی لکشمن کے ساتھ بنواس کے دن گزار رہے تھے، یعنی جنگل میں گزار رہے تھے وہ دن۔ وہیں پہ کھانا پینا سب کچھ وہیں پہ، کوئی فیسلٹی نہیں، جنگلی میوے کھاتے تھے، جنگل میں شکار کر کے وہی کچھ کھاتے تھے، اور وہیں پہ یہ دن گزار رہے تھے۔ وہاں لنکا کے راجہ راون کی بہن سروپنکھا نے رام چندر جی کو اپنے دام محبت میں پھانسنے کی کوشش کی۔ تو وہی جنگل میں لنکا کا راجہ تھا راون، یعنی سری لنکا جسے ہم کہتے ہیں آج، سری لنکا کا راجہ راون جو تھا، اس کی بہن کا نام تھا سروپنکھا۔ تو سروپنکھا نے راجہ رام چندر جی کو اپنے محبت میں پھانسنے کی کوشش کی، یعنی وہ غلط طریقے سے رام چندر جی کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتی تھی۔ تو اس کوشش میں چونکہ وہ ناکام ہو گئی، اس پر خفا ہو کر رام چندر جی کے بھائی لکشمن نے اس کی ناک کاٹ ڈالی۔ ظاہر سی بات ہے، رام چندر جی اور اس کی بیوی سیتا جی بہت ہی نیک تھے، اور بھائی جو تھا رام چندر جی کا یا سیتا کا دیور، وہ بھی بڑا ہی نیک تھا، اور بیچ میں کوئی عورت آ کے رام چندر جی کو پھنسانے کی کوشش کرے، ظاہر سی بات ہے دیور کو غصہ آئے گا ہی۔ تو اس نے غصے میں آ کر اس سروپنکھا کی ناک کاٹ ڈال دی، یعنی یہ جو راون تھا سری لنکا کا بادشاہ، لنکا کا راجہ، اس کی بہن کی ناک کاٹ ڈال دی۔ تو یہاں سے فتنہ شروع ہو گیا، لڑائی شروع ہو گئی۔ یہ دیکھ کر راون کو غصہ آیا اور وہ بیس بدل کر جنگل میں رام چندر جی کی کٹیا کے پاس پہنچا، اور یہ دیکھ کر جب لکشمن نے راون کی بہن کی ناک کاٹی، تو یہ دیکھ کر راون کو ظاہر سی بات ہے بہن کی ناک کاٹی گئی، اور وہ بھی بادشاہ کے بہن کی، تو غصہ تو آئے گا ہی۔ اور وہ بھی کیسا بادشاہ، شریر بادشاہ، غصے والا بادشاہ، ظالم بادشاہ۔ تو بادشاہ کے بہن کی ناک کاٹی گئی، اور تو اس نے کیا کیا، وہ بیس بدل کر، یعنی اپنا حلیہ بدل کر وہ بدلہ لینے کے لیے اس جنگل میں آ گیا۔ تو آتے آتے رام جی کی کٹیا کے پاس پہنچا۔ تو یہاں پہ رام جی نے یہ کٹیا بنائی تھی۔ کٹیا کا مطلب ہوتا ہے چھوٹا موٹا جھونپڑا، جس میں یہ تینوں، ایک تو یہ دو بھائی اور رام جی کی بیوی سیتا جی آرام کرتے تھے یا بیٹھتے رہتے تھے، زندگی گزر کرتے تھے۔ تو اس کٹیا کے پاس
रावण बेस बदल कर आया। फिर सीता को जब अकेला पाया तो वहां से उसको उठाकर लंका ले गया। तो जो ही उसको मौका मिला, न वहां राम था न लक्ष्मण था, तो मौके को गनीमत समझ के और जो ही उसको मौका मिला तो उसने सीता को अगवा किया, उसका अपहरण किया, यानी अगवा किया, उसको उठा के ले गया। कहाँ ले गया? श्रीलंका ले गया, वापस जहां से वो आया था। तो जब राम और लक्ष्मण वापस कुटिया के पास पहुंचे तो उन्होंने सीता को कुटिया से गायब पाया। तो जब राम और लक्ष्मण अपने काम से, चाहे खाने की तलाश में निकले थे, कोई काम करने निकले थे, या किसी और की वजह किसी और काम के लिए निकले थे, जब वो वापस आ गए तो कुटिया से उन्होंने सीता जी को गायब पाया। उसको रावण ले गया था श्रीलंका। वो बहुत बेचैन हुए, जाहिर सी बात है, एक की बीवी दूसरी की बाबी मां गायब थी, तो दोनों बहुत ही बेचैन हो गए। हर तरफ तलाश के बावजूद सीता का कुछ पता नहीं चला। तो हर तरफ उन्होंने तलाश भी किया आसपास, तो सीता जी का कोई अता पता न चला। आखिर हनुमान जी के जरिए मालूम हुआ कि लंका का राजा रावण सीता को उठाकर लंका ले गया है। तो हनुमान जी, समझो वो बंदर की शक्ल में होता है हनुमान जी, तो उनके जरिए से राम जी को पता चला कि सीता जी को श्रीलंका का जो राजा है रावण वो लेके गया है। तो रामचंद्र जी अपने भाई लक्ष्मण और बंदरों के राजा सुग्रीव को लेकर लंका पहुंचे। तो जंगल में चूंकि रहते थे, जंगल में बंदर ही होते, तो बंदरों के जो राजा थे सुग्रीव, तो इनकी फौज लेके राम जी अपने भाई लक्ष्मण और बंदरों के राजा सुग्रीव को लेकर, तो समझो बंदरों की फौज भी इन्होंने साथ ली होगी, तो इनको लेके वो लंका पहुंचे। वहां रावण के साथ खूनरेज जंग हो गई। तो रावण ऐसे ही सीता जी को वापस करने वाले नहीं थे। उसकी बहन की जो नाक काटी गई थी, तो वो बदला लेने के लिए उसने लिया था सीता जी को। तो वहां पे खूनरेज झड़प हो गई रावण और राम के बीच में। इस जंग में रावण को शिकस्त हो गई और वो मारा गया। लेकिन ये जो खूनरेज जंग हो गई, इस जंग में रावण की हार हो गई, शिकस्त हो गई और वो मारा भी गया। ये जंग हमें बदी पर नेकी की याद दिलाती है, और ये जंग जो है ये हमें बदी पर, यानी जो बद था, जो गलत इंसान था रावण, उस पर नेकी की, यानी राम जी की फतह की याद दिलाता है। अब रामचंद्र जी और लक्ष्मण सीता जी को लेकर अयोध्या पहुंचे। तो अब वापस जब आ गए तो ये बनवास फिर नहीं गए, जंगल में वापस नहीं गए। अब रामचंद्र जी लक्ष्मण और सीता जी को लेके अयोध्या आ गए, वापस आ गए अयोध्या। उनके अयोध्या पहुंचने पर बड़ी खुशी मनाई गई। जब ये वापस अयोध्या पहुंचे तब इनके वापस आने पर बड़ी खुशी मनाई गई और दीप माला की गई, और वहां पे दीप माला की गई, यानी दिए जलाए गए, चरागाह किया, हर तरफ ये चराग जलाए गए। भरत ने राजगद्दी रामचंद्र जी को सौंप दी और रामचंद्र जी राजा बनकर तख्त पर बैठ गए और राज करने लगे। इसके बाद भरत भी खुश हुआ, उसने ये राजगद्दी अपने बड़े भाई जो इसका असल हकदार था उसको सौंप दी, और रामचंद्र जी राजा बनकर तख्त पर बैठ गए और राज करने लगे। हमारे मुल्क के दो त्यौहार दशहरा और दीपावली रावण पर, रामचंद्र जी की फतह और अयोध्या वापसी की याद में मनाए जाते हैं। हमारे मुल्क में दो बड़े त्यौहार मनाए जाते हैं, एक होता है दशहरा, दूसरा होता है दीपावली। ये दोनों त्यौहार हमारे मुल्क में मनाए जाते हैं, जिसमें यह बावर किया जाता है कि रामचंद्र जी ने राजा रावण को हराया, उसको कत्ल किया, और यह जो राजा रावण का कत्ल होना और रामचंद्र जी की फतह होना है या कामयाबी पाना है, सीता जी को वापस लाना है, ये अच्छाई की जीत है बुराई पर, सच्चाई की जीत है झूठे पर।
یعنی جو مطلب غلط کام کیا تھا راون نے، سیتا جی کو اپہرن کر کے لے گیا تھا، تو اس نے غلط کیا تھا، تو راون جی نے سیتا جی کو واپس لایا اور باعزت واپس لایا اور اس میں راون مارا گیا۔ تو یہ دونوں تہوار اس یاد میں منائے جاتے ہیں کہ راون پر رام چندر جی کی فتح اور واپس ایودھیا آنے کی یاد میں منائے جاتے ہیں۔ اور رام چندر جی جو واپس آئے ایودھیا تو اس کے لیے یہ منائے جاتے ہیں۔ اصل میں جس دن راون مارا گیا رام جی کے ہاتھوں، وہ دن ہوتا ہے دسہرہ، اور جس دن ظاہر سی بات ہے کسی جہاز سے نہیں آئے، بہت سارے دن لگے ہوں گے بیچ میں، تو جس دن پھر رام جی ایودھیا واپس پہنچے اس دن کو مناتے ہیں دیپاولی۔ تو یہ دونوں بڑی اہم ترین تہوار ہمارے ملک میں منائے جاتے ہیں، اور یہ اسی سے ریلیٹڈ ہے، رام جی سیتا جی سے ریلیٹڈ۔ تو امید ہے کہ یہ سبق آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، اور اس میں جو نصیحت ہے ہمیشہ اچھائی کی جیت ہوتی ہے، برائی کی ہار ہوتی ہے، اچھے انسان کی جیت ہوتی ہے، بری انسان کی ہمیشہ ہار ہی ہوتی ہے، اور ہمیں غلط کام کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے، اور کسی کا نہ حق مارنا چاہیے نہ حق کھانا چاہیے، ہمیشہ حقدار کو حق دینا چاہیے۔ تو آپس میں پیار و محبت سے رہنا چاہیے، جیسے ان بھائیوں میں آپس میں تھا، لکشمن، رام جی اور بھرت، اور اپنے بڑے بھائی کی مطلب ہمیں تعظیم کرنی چاہیے، اس کی عزت کرنی چاہیے، جیسے بھرت اپنے بڑے بھائی رام جی کی کرتا تھا۔ تو ہمیں ان چیزوں سے نصیحت لینی چاہیے، اور ان سبق پڑھنے کا مقصد یہی ہوتا ہے۔ کوئی کہانی ہم پڑھیں گے، یہ بس یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم بس کہانی پڑھی، ہمیں پتہ چلا، مزہ آیا تو کھیل ختم، نہیں۔ اس میں جو نصیحت والی باتیں ہوتی ہے ان کو یاد رکھے، ان کو اپنی زندگی میں ہمیں مینوان اپنانا چاہیے۔ تو یہاں سے بھی جتنے بھی سبق ہمیں ملتے ہیں، جتنی بھی نصیحتیں ہمیں ملتی ہیں، جتنی بھی سیکھ ہمیں ملتی ہیں، ان کو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم بھی ان پہ عمل کریں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اگلی کلاس میں ہم اس کی جو سوالات ہیں وہ کریں گے، لیکن اس سے پہلے صفحہ نمبر 40 پہ جتنی بھی یہ الفاظ ہیں یہ آپ اپنی نوٹ بک پہ لکھیں گے۔ یہ جتنے بھی الفاظ ہیں بہت ہی اہم الفاظ ہیں، ان کو لکھیں گے۔ الفاظ لکھنے سے کیا ہوتا ہے، ہماری جو ووکیبلری ہے وہ مضبوط ہوتی ہے، ہمارے جو پڑھنے کی صلاحیت ہوتی ہے وہ بھی مضبوط ہوتی ہے، اور سمجھنے سوچنے کی صلاحیت یہ بڑی تیز ہوتی ہے۔ تو ہمیں ان الفاظ کو لکھنے کے ساتھ ساتھ یاد بھی کرنا چاہیے۔ اس کے بعد جو سوالات ہیں وہ ہم اگلے کلاس میں انشاءاللہ کریں گے۔ تو تب تک کے لیے ہم اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔